अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मेरे चैनल में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक फ़रिश्तों के बारे में। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं, जिन्हें इनकी असल शक्ल व सूरत में देखना अंबिया कराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी और के लिए मुमकिन नहीं। यही वजह है कि हमारे इर्द गिर्द लातादाद फ़रिश्ते अपने कामों में मसरूफ़ हैं, मगर हमें वो दिखाई नहीं देते। अगर वो इंसानी शक्ल इख्तियार करके हमारे सामने आएँ तो फिर इन्हें देखना मुमकिन है। इंसान की निस्बत फ़रिश्ते अज़ीम मखलूक हैं और इनमें से भी छोटे हैं, कुछ बाज़ बड़े। अगर फ़रिश्तों के परों की बात की जाए तो बाज़ फ़रिश्तों के 2-2 पर हैं और बाज़ के 600 पर हैं। कुरान करीम में इरशाद है कि अल्लाह ताला ही है जिस तमाम तारीफ़ें जिसके लिए हैं, जो आसमान और ज़मीनों का पैदा करने वाला है और 2-2, 3-3, 4-4 परों वाले फ़रिश्तों का अपना कासिद बनाए हुए है। बाज़ रवायात के मुताबिक जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के 600 पर देखे गए हैं और हर पर ने आसमान को घेरा हुआ था। इनके परों से मुख्तलिफ रंग और कीमती मोती बिखर रहे थे। और अगर फ़रिश्तों के कद की बात की जाए तो वो फ़रिश्ते जिन्होंने अर्श उठा रखा है, इनके कद के बारे में सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अर्श को उठाने वाले फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ते के मुझे बारे में बताने की इजाज़त दी गई है, जिसके पाँव लसब से निचली 7वीं ज़मीन में हैं और इसके कंधों पर अर्श है। इसके दोनों कानों और कंधों के दरमियान इतनी दूरी है कि इसे तय करने के लिए परिंदे को 700 साल की परवाज़ चाहिए। वो फ़रिश्ता कहता है, या अल्लाह तू पाक है, जहाँ भी है और जहाँ भी हो। फ़रिश्तों की ज़रूरियात की अगर बात की जाए तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों में शादी ब्याह की हाजत नहीं रखी। इस तरह इन्हें खाने पीने से भी बेनियाज़ कर दिया। इसकी वजाहत कुरान करीम में मज़कूर सीना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस वाक़ये से होती है, जिसमें है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फ़रिश्ते आए तो आप ने इनके लिए फ़ौरन गोश्त लेकर आए, मगर इन्होंने इसे तनाज़ुल नहीं किया। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को बीमारी, सुस्ती, काहली, दुख, तकलीफ़, थकावट और उकताहट वगैरह से महफूज रखा। वो दिन रात फ़कत अल्लाह ताला की अताअत में अपने कामों में मसरूफ़ रहते हैं। कुरान मजीद में बयान हुआ कि आसमानों और ज़मीन में कुछ है, इसी अल्लाह का है। जो जितने इसके पास फ़रिश्ते हैं वो इसकी इबादत से ना सरकशी करते हैं और ना थकते हैं। वो दिन रात अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं और ज़रा सी भी सुस्ती नहीं करते। फ़रिश्ते तकरीबन आम तौर पर आसमानों में रहते हैं, जो सिर्फ़ अल्लाह के हुक्म से मुख्तलिफ़ कामों के लिए ज़मीन पर उतरते हैं और फिर आसमान पर चले जाते हैं। कुरान मजीद में एक और मकाम पर खुद फ़रिश्तों की ये बात मज़कूर है, हम तेरे रब के हुक्म के बग़ैर नहीं उतरते। फ़रिश्तों की अगर तादाद की बात की जाए तो बेशुमार हैं। फ़रिश्तों की तादाद कितनी है इसके बारे में कोई तफसील नहीं मिलती, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है, तेरे रब के लश्करों को इसके सिवा और कोई नहीं जानता। बाज़ हदीस से मालूम होता है कि फ़रिश्तों की तादाद बहुत ज़्यादा है, बल्कि अंदाज़ा होता है कि इंसानों और जिन्नों से भी इनकी तादाद ज़्यादा है। सैयदना अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आसमानों में कहीं 4 उंगलियां जगह भी ऐसी नहीं जहां कोई फ़रिश्ता सजदा ज़ेर ना हो। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जहन्नम को इस हाल में लाया जाएगा कि इसकी 70 लगामें होंगी और हर लगाम के साथ 70,000 फ़रिश्ते होंगे जो इसे खींच कर ला रहे होंगे। फ़रिश्तों की एक अहम ख़ासियत
اگر فرشتوں کی ایک خاصیت جو کہ سب سے اہم ہے اس کی بات کی جائے تو فرشتوں کی ایک اہم خاصیت یہ بھی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی شکل و صورت کے علاوہ کوئی اور صورت بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ یہ صورت کسی ایسے انسان کی بھی ہو سکتی ہے جسے دیکھنے والا پہچان لے۔ انسانوں کے علاوہ کسی اور جاندار کی صورت اختیار کرنے کی فرشتوں کو طاقت ہے یا نہیں، اس کے بارے میں قرآن و سنت میں کوئی صراحت یا ذکر نہیں ملتا۔ البتہ ان کی انسانی شکل اختیار کرنے کے واقعات ضرور ملتے ہیں، جن سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے دیگر شکلیں بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے انسانی شکل میں آئے اور ابراہیم علیہ السلام ان فرشتوں کو پہچان نہ پائے۔ پھر فرشتوں کے بتانے پر آپ علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ یہ انسان نہیں ہیں بلکہ فرشتے ہیں۔ سیدت مریم علیہ السلام کے پاس جبرائیل امین علیہ السلام انسانی شکل میں تشریف لائے تھے، اور جبرائیل امین علیہ السلام سوائے 2 مرتبہ کے ہر مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انسانی شکل میں تشریف لائے۔ فرشتوں کی طاقت کی اگر بات کی جائے تو فرشتے، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو انسانوں اور جنوں سے کئی گنا زیادہ قوت و طاقت عطا کر رکھی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طائف کے مقام پر وہاں کے لوگوں کو اسلام کی دعوت پیش کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہاں کے لوگوں نے ظلم و جبر کی انتہا کر دی، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لہو لہان کر دیا۔ تو اس مقام پر سیدنا جبرائیل امین علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے آواز دی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کی قوموں کی باتیں سن چکا ہے، جو انہوں نے آپ کے خلاف اقدام کیے وہ بھی دیکھ چکا ہے۔ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے، آپ ان لوگوں کے بارے میں جو چاہیں اس فرشتے کو حکم دیں۔ اس کے بعد پہاڑوں کا فرشتہ مخاطب ہوا، اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، پھر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ جو حکم دیں گے میں اس کی تکمیل کروں گا۔ اگر آپ چاہیں تو میں دونوں طرف کے پہاڑوں کو ان پر لا کر ملا دوں جس سے یہ پس ہو جائیں۔ اس طرح جبرائیل امین علیہ السلام کی قوت و طاقت کے بارے میں قرآن مجید میں ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردست طاقت والا فرشتے نے سکھایا ہے جو زور آور ہے۔ فرشتوں کا نظم و ضبط، اگر فرشتوں کے نظم و ضبط کی بات کی جائے تو فرشتے اپنے ہر کام میں نظم و ضبط کی پابندی کرتے ہیں، جس میں کسی قسم کی کمی پیشی یا سستی اور کاہلی وغیرہ کا مظاہرہ نہیں کرتے۔ جن فرشتوں کی جب اور جہاں ڈیوٹی شروع ہوتی ہے وہ اس وقت وہاں پہنچ جاتے ہیں اور اسے احسن طریقے سے سر انجام دیتے ہیں۔ فرشتوں کی موت، کیا فرشتوں کی موت ہوتی ہے یا فرشتوں کو بھی موت آئے گی؟ اگر اس حوالے سے بات کیا جائے تو جس طرح انسانوں کی پیدائش اور موت کے مختلف مراحل ہوتے ہیں، فرشتوں کے لیے بھی یہ مراحل نہیں ہیں، یعنی دنیا میں نئے انسان پیدا ہوتے ہیں اور پہلے موجود انسان فوت ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس کے لیے برعکس جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا تب سے وہ زندہ ہیں، اور قیامت قائم ہونے تک جب تک اللہ پاک چاہے گے وہ زندہ رہیں گے۔ تب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں جو ذمہ داریاں دی گئی ہیں انہیں احسن طریقے سے وہ پورا کرتے رہیں گے، لیکن قیامت آئے گی تو یہ فرشتے بھی موت سے دوچار ہوں گے، یعنی پھر انہیں بھی موت آئے گی۔ پھر ایک ایسا وقت آئے گا جب کائنات میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی چیز زندہ نہ رہے گی۔ اسی صورتحال کو قرآن مجید میں اس طرح بیان کیا گیا ہے، زمین پر جو ہیں سب فنا ہونے والے ہیں، صرف تیرے رب کی ذات ہے جو عظمت اور عزت والی ہے، وہی باقی رہ جائے گی۔ اس طرح ایک مقام پر ارشاد ہوا کہ ہر نفس کو مرنا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا اور اپنے دوستوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا تاکہ وہ بھی ایسی معلومات سے آگاہ رہیں۔ تھینک یو۔